अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको जो कहानी सुनाने जा रहे हैं वो है पानी वाला भूत। दूर कहीं पानी गिरने की आवाज मुसलसल फातिह के कानों से टकराने लगी तो उसने सुस्ती से आंखें खोलीं और नींद भरी आंखों से चंद सानिये वो नासमझी से चित लेटा छत को घूरता रहा। फिर बिस्तर पर उठ बैठा। जमाई रोकते हुए उसने आवाज का माखिज तलाश करना चाहा। वॉशरूम के अंदर लगे बेसन की टूटी खुली हुई थी और पानी पूरी रफ्तार से बहता चला जा रहा था। फातिह की सारी सुस्ती फौरन हवा हो गई। वो फुर्ती से बिस्तर से कूदा और वॉशरूम की तरफ लपका। टूटी बंद करके फातिह सोच में पड़ गया। रात जब वो सोने लगा था उस वक्त बेसन की टूटी बंद थी। कमरे का दरवाजा भी अंदर से लॉक था। फिर टूटी किसने खुली छोड़ी? सवाल जितना गंभीर था, जवाब उतना ही मुश्किल तरीन। जब कोई सिरा हाथ ना लगा तो वो कमरे से बाहर निकल आया। दूसरी सुबह दोबारा पानी गिरने की आवाज फातिह को सुनाई देने लगी थी। टूटी खुली थी और पानी बहता चला जा रहा था। बेदार होते ही फातिह के हवास गुम हो गए। उसे कमरे में किसी अजनबी मखलूक की मौजूदगी का शिद्दत से एहसास हुआ। उसकी पेशानी पसीने से भीग गई थी। अपनी कपकपाहट पर किसी तरह काबू पाते हुए वो बिस्तर से नीचे उतरा और वॉशरूम की जानिब बढ़ा। टूटी बंद करके कई मिनट तक वो बेजान सा खड़ा इस पुरस्रार सूरत हाल को समझने की कोशिश करता रहा। आज भी वो इस मामले को जानने में नाकाम ठहरा था। अगले दिन फिर टूटी से पानी रवां दवां था। फातिह को अब यकीन हो चला कि जरूर मेरे कमरे में कोई मावराई मखलूक डेरा डाल चुकी है। वो बुजदिल नहीं था, लेकिन इस अजीबो गरीब वाक़े ने उसे सहमा दिया था। इतवार का दिन था। अब्बू की ऑफिस से छुट्टी थी। जूबिया, फरहान और फातिह की भी स्कूल से छुट्टी थी। नाश्ते की मेज पर सब जमा थे और अपनी अपनी पसंद के नाश्ते से लुत्फानंदोज हो रहे थे। हफ्ते में सिर्फ एक बार वो यूं इकट्ठे बैठकर आराम से नाश्ता करते थे। आम दिनों में सबको स्कूल, कॉलेज और ऑफिस जाने की जल्दी होती थी। भाग दौड़ में मुख्तसर सा नाश्ता करके सब घर से निकल जाते थे। बाद में अम्मी उनका फैलावा समेटती और अपना नाश्ता तैयार करती थीं। आज नाश्ते की मेज पर फातेह कुछ बुझा बुझा सा बेदिली से निवाले तोड़ रहा था। उसकी नाश्ते से बेतौजही को पहले अम्मी जान ने महसूस किया। क्या बात है फातेह, ठीक से नाश्ता करो। ये हलवा लो, तुम्हें तो बहुत पसंद है ना हबशी हलवा। वो वो दरअसल फातेह कुछ बताते बताते खामोश हो गया। उसका हिचकिचाहट भरा अंदाज देखकर अब सब उसकी तरफ पूरी तरह मुतवज्जे हो गए थे। बताओ बेटे, कौन सी परेशानी लाहक है? आपको जो भी मसला हो हमें बताओ, अब्बू शफकत से बोले। फातेह कुछ लम्हे सोच में डूब गया। फिर उसने पिछले कई दिनों से पानी वाली टूंटी वाला वाकया उन्हें बयान कर दिया। सारी बात सुनकर जूबिया की आंखें खुली की खुली रह गईं और चाय का मग उठाते हुए उसका हाथ कांप सा गया, जिसकी वजह से थोड़ी सी चाय मेज पर छलक गई थी। अम्मी, अब्बू और फरहान भी हैरत भरी नजरों से फातिह को तकते रह गए। उसका किस्सा था ही अजीब सा। ऐसा कैसे हो सकता है? बकौल तुम्हारे कि कमरा भी अंदर से लॉक होता है, फिर कैसे कोई अंदर दाखिल होकर टूटी खोलता है? अब्बू की पेशानी पर शिकने पड़ गईं। क्या पता खुद तुमने खोली हो। फरजान की पुरसोच नजरें फातिह पर जमी थीं। मैं कैसे? मैं वॉशरूम इस्तेमाल करके टूटियां अच्छी तरह बंद करता हूँ। क्या पता नींद में तुम ऐसा करते हो और सुबह ये बात याद ना रहती हो, जूबिया ने धीरे से कहा। उसका चेहरा अभी तक बेयकीनी की कैफियत से घिरा था। चलो, तुम परेशान ना हो, हम इस मसले को हल करने की कोशिश करते हैं। तुम पहले दिन बता देते तो अकेले इतने दिन परेशान ना होते।
ابو جان نے اسے تسلی دی۔ فاتح کے دماغ سے بہت بڑا بوجھ اتر گیا تھا۔ وہ اب رغبت سے ناشتہ کرنے لگا تھا۔ شام کو فرحان نے ایک ترکیب سب لوگوں کے گوش گزار کی، جو اگر کامیابی سے ہمکنار ہوتی تو انہیں اس پراسرار شخص کے بارے میں علم ہو جاتا جو روز رات کو فاتح کے کمرے میں آتا تھا اور ٹونٹی کھول کر غائب ہو جاتا تھا۔ تیاری مکمل کی گئی اور مطلوبہ اشیاء چپکے سے فاتح کے کمرے میں پہنچا دی گئیں۔ زوبیا، ابو، امی سب لوگ بہت تجسس محسوس کر رہے تھے۔ فاتح حسب معمول نماز اور اپنی فطری ضروریات سے فارغ ہو کر دعائیں پڑھتا اپنے بستر پر دراز ہو گیا۔ آج اس نے لائٹ آف نہیں کی تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ گہری نیند میں تھا۔ اگلی صبح حسب معمول پھر ٹونٹی کھلی تھی اور پانی اپنی مخصوص آواز میں بیسن پر گر رہا تھا۔ فاتح چونک کر اٹھ بیٹھا۔ اس کے جسم میں پانی کی آواز سنتے ہی سرسراہٹ سی دوڑنے لگی تھی۔ والو بند کرتے ہی وہ باہر بھاگ آیا تھا۔ فرحان بھائی اس کے کمرے میں گئے اور وہاں نصب کیے کیمرے اٹھا لائے۔ ایک کیمرہ بیڈ کے سائڈ ٹیبل پر چھپا کر رکھا گیا تھا۔ وہ کیمرہ دروازے کو کور کرتا تھا تاکہ اگر کوئی دروازے سے اندر داخل ہو تو کیمرے کی آنکھ سے پوشیدہ نہ ہو سکے۔ دوسرا کیمرہ واش روم میں تولیہ سٹینڈ پر کپڑوں کے درمیان خفیہ رکھا گیا تھا، جس کا رخ بیسن کی طرف تھا۔ تیسرا کیمرہ واش روم کے دروازے کی اندرونی سمت لگایا گیا تھا۔ فرحان نے رات کو ریکارڈ شدہ ویڈیوز اپنے لیپ ٹاپ پر چلائیں۔ سب گھر والے ہال کمرے میں جمع تھے۔ فرحان کارپٹ پر بیٹھا تھا، امی ابو صوفے پر، زوبیا اور فاتح اس کے دائیں بائیں جم گئے تھے۔ رات کے 1 بجے تک تو کچھ نہ ہوا، بس ویڈیو میں فاتح کے خراٹے ہی گونجتے رہے۔ 2:10 پر واش روم والے کیمرے میں کچھ سرگرمی نظر آئی۔ سب لوگ بنا پلک جھپکائے اسکرین کو دیکھے جا رہے تھے۔ تجسس کے مارے ان کا برا حال تھا۔ آخر وہ شے انہیں نظر آ ہی گئی جو پچھلے 4 دن سے فاتح کے حواس پر چھائی ہوئی تھی اور رات کے جانے کس پہر ٹونٹی کھول کر چلی جاتی تھی۔ اسے دیکھتے ہی سب لوگ پہلے تو حیرت سے چلائے، پھر خوب زور و شور سے ہنسنے لگے۔ فاتح بھی کھسیانی سی ہنسی ہنس رہا تھا۔ زوبیا ہنستے ہنستے دوہری ہو کر کارپٹ پر ڈھہ گئی تھی۔ پانی کا بھوت منظر عام پر آ گیا تھا۔ وہ ایک موٹا تازہ کالے رنگ کا چوہا تھا۔ وہ واش روم کی ایک چھوٹی کھڑکی سے اندر کودا تھا۔ کھڑکی پر سلاخیں نہیں تھیں، اسی لیے وہ بآسانی وہاں سے آ جا سکتا تھا۔ وہ کموڈ پر اترا اور وہاں سے چھلانگ لگا کر بیسن پر چڑھ گیا۔ ٹونٹی گھومنے والی نہیں تھی، بلکہ اس کا والو ذرا سا اوپر اٹھاتے ہی پانی آنے لگ جاتا تھا۔ چوہا بیسن میں بیٹھا اور اگلے پاؤں سے والو کو اوپر کر دیا۔ ٹونٹی سے پانی کی دھار بہنے لگی۔ چوہا کچھ دیر پانی پیتا رہا۔ جب بیسن میں پانی جمع ہو گیا تو وہ اس میں نہانے لگا۔ کچھ دیر وہ پانی میں نہاتا رہا، پھر جیسے آیا تھا ویسے ہی واپس لوٹ گیا۔ ٹونٹی کھلی رہی اور پانی بہتا رہا۔ اگلے دن ابو جان نے کھڑکی بند کروا دی اور یوں پانی کا بھوت مزید پانی ضائع نہ کر سکا۔ کئی دنوں تک ان کے گھر چوہے کا تذکرہ ہوتا رہا۔ فاتح کے دل سے بھی اب پراسرار مخلوق کا خوف دور ہو گیا تھا۔